MQM ने नए सूबों को कौमी ज़रूरत करार दे दिया। कौमी डायलॉग शुरू करने का ऐलान। खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना है कि मौजूदा सूबे कानूनी तकाज़ों पर नहीं, लसानी बुनियादों पर बनाए गए हैं। 18वीं तरमीम के गुनाह में इसीलिए शामिल हुए कि जमहूरियत के असरात हर जगह पहुंचे। नए सूबों की सबसे ज्यादा जरूरत सिंध को है। सूबे बनाना गद्दारी है तो आयन में इसका जिक्र क्यों मौजूद है? अवाम को जायज हक देना गद्दारी नहीं। हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले कि आपने 20 तरमीम कर दी हैं, एक तरमीम पाकिस्तानी अवाम के लिए कर दें। वफाकी वजीर मुस्तफ़ा कमाल बोले कि मुल्क चलाने वालों को अदराक हो गया है कि मुल्क को बचाने का वाहिद रास्ता इंतजामी यूनिट बनाना है। MQM के नए सूबों के लिए कौमी डायलॉग शुरू करने का ऐलान पर पीपल्स पार्टी का शदीद रद्द-ए-अमल। सिंध के वजीर नासिर हुसैन शाह ने खालिद मकबूल सिद्दीकी को शदीद ज़हनी दबाव का शिकार और फारूक सत्तार को मुत्तहिदा का 12वां खिलाड़ी करार दिया। कहते हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी का इलाज सिर्फ वफाकी वजीर सेहत के पास है। मुत्तहिदा के गैर मुत्तहिद अफराद अब समझ लें कि कराची के अवाम पीपल्स पार्टी के साथ हैं। सिंध तकसीम नहीं हो रहा मगर मुत्तहिदा को तकसीम होता जरूर देख रहा हूँ। मुत्तहिदा के रहनुमा सियासी तन्हाई और बेबसी का शिकार हैं। कराची के अवाम उनके माजी को खूब पहचानते। पीपल्स पार्टी ने कराची को सिंध का अटूट हिस्सा करार दे दिया। पीपल्स पार्टी सिंध के जनरल सेक्रेटरी सेनेटर वकार मेहदी का कहना है कि MQM के मुंतशिर रहनुमाओं को कराची की इतनी फिक्र अब क्यों हो रही है? सिंध की यकजहती को चैलेंज ना करें। पीपल्स पार्टी पर इल्जामात लगाने वाले अपने गिरेबान में झांक लें। सिंध को तकसीम करने का एजेंडा कबूल नहीं। अवाम को नफरत नहीं, तरक्की चाहिए। कराची की तरक्की पूरे सिंध की तरक्की है। पाकिस्तान में नए इंतजामी यूनिट्स बनाने पर गौर। SDPI के तहत कौमी मुबहसा मुकर्ररीन मसाइल के हल के लिए इक़्तिदार की निचली सतह पर मुंतकिली को लाज़िम करार दिया। कहा गवर्नेंस की बेहतरी के लिए मजीद इंतजामी यूनिट्स बनने चाहिए। एहतसाब के लिए इख्तियारात की तकसीम जरूरी है। नए इंतजामी यूनिट से अवाम को बराह रास्त फायदा होगा। अवामी मसाइल के हल के लिए मजबूत बल्दियाती निज़ाम नागुज़ीर है। फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्द आम शहरी खवातीन और बच्चों को निशाना बना रहे हैं। बलूचिस्तान में अमन के खिलाफ काम करने वालों को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। कोयटा में डिप्टी स्पीकर गजाला, सूबाई वजीर राहिला हमीद, मुशीर मीना मजीद बलोच और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मीना मजीद ने कहा कि बलूचिस्तान में किसी को अमन व अमान खराब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दहशतगर्दों की तरफ से मासूम खवातीन को शहीद किया जा रहा है। नोशकी के इलाके में दहशतगर्दों ने माँ और बेटी को शहीद किया, उनका क्या कसूर था? असमा जता को इंसाफ मिलेगा। रई और बलोचों का दहशतगर्दों से कोई ताल्लुक नहीं है। राहिला हमीद ने कहा कि घर में मौजूद 2 खवातीन को कत्ल किया गया, किसी का मुज़म्मती बयान तक नहीं आया। दहशतगर्द खवातीन को शहीद करके अपने मकासद हासिल नहीं कर सकते। खवातीन के खिलाफ हमला करने वालों के खिलाफ हमें खड़ा होना होगा। बलूचिस्तान के इलाका खारान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई। फितनल खारिज के 7 दहशतगर्द मारे गए, मुतादिद जख्मी। सिक्योरिटी जरा के मुताबिक दहशतगर्दों के ठिकानों से जदीद असलहा, गोला बारूद, 2 गाड़ियां, मोटरसाइकिल बरामद। ठिकाने भी तबाह कर दिए। कराची में रेंजर्स और CDD की खुफिया इत्तला पर मुश्तरका कार्रवाई। जैकब लाइन जमशेद टाउन से फितनल खारिज से ताल्लुक रखने वाला दहशतगर्द गिरफ्तार। असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। गिरफ्तार दहशतगर्द की शनाख्त शहजाद के नाम से हुई है। ताल्लुक फितनल खारिज के मंसूर ग्रुप से था। कालदम एक्शन कमेटी के मुसल्लह जत्थों का रावलाकोट में एक बार फिर पुलिस पर हमला। शदीद फायरिंग करते हुए पुलिस चौकी पर ग्रेनेड भी फेंके। फ्रंटियर कांस्टेबली का अहकाल जख्मी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान ज़िया लांगू से टेलीफोनिक राब्ता। ज़िया लांगू के काफिले पर हमले की पुरजोर मजम्मत। हमला नाकाम बनाने पर पुलिस को खिराज तहसीन पेश किया। कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि आप महफूज रहे। बलूचिस्तान के अवाम और पुलिस ने दहशतगर्दी के खिलाफ बेशुमार कुर्बानियां दी हैं। विफाक बलूचिस्तान हुकूमत और अवाम के साथ है। ज़िया लांगू ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा।
ہم دشمنوں کے مذموم عزائم کو مل کر ناکام بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ضلع اٹک کے ارکان صوبائی اسمبلی کی ملاقات، عوامی ضروریات اور ترقیاتی پروجیکٹس پر تبادلہ خیال۔ ارکان اسمبلی کی آزاد جموں کشمیر میں کامیابی پر مبارکباد۔ اٹک میں الیکٹرو بس کے آغاز پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو خراج تحسین۔ مریم نواز نے کہا، مسلم لیگ نون نے ملک کو ایٹمی طاقت بنایا۔ موٹر وے اسکیم، صوبہ بھر میں نکاسیاب سیوریج سسٹم اور سڑکوں کے میگا پروجیکٹس شروع کیے ہیں۔ پی ٹی آئی دو قومی نظریے کو نہیں مانتی، 9 مئی کے تسلسل میں یہ کارروائیاں جاری رکھنے کی کوشش میں رہتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اختیار ولی کی نیوز کانفرنس، کہا کہ پی ٹی آئی کے کارندے ملک مخالف کسی بھی تحریک کا حصہ بننے سے گریز نہیں کرتے۔ تحریک انصاف نے ریاست کے خلاف بیانیہ گڑھا، خیبر پختونخوا میں تعلیمی ادارے بند ہو چکے ہیں۔ ریاست مدینہ کا نام لے کر ووٹ تو لیے لیکن حج اور عمرہ مہنگا کر دیا۔ نئے پاکستان کا کہتے کہتے منشیات کے اسمگلر کے پی کے حکمران بن چکے ہیں۔ امریکہ کا چین پر عالمی نیٹ ورک کے ذریعے بڑے تجارتی دھوکے کا الزام، وائٹ ہاؤس کا 25 صفحات پر مشتمل رپورٹ جاری۔ بھارت، اسرائیل سمیت 40 سے زائد ممالک کے نام رپورٹ بھی شامل۔ کینیڈا، یورپی یونین، ترکی، جاپان اور ملیشیا بھی فہرست کا حصہ۔ رپورٹ کے مطابق چین کا مال امریکہ پہنچنے سے پہلے تیسرے ملک بھیجا جاتا ہے۔ اسمبلی، پیکنگ اور لیبلنگ تیسرے ممالک میں کی جاتی ہے۔ لیبل تبدیل کر کے چینی مال کو دوسرے ملک کی مصنوعات ظاہر کیا جاتا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق ٹیرف چوری سے امریکہ کو سالانہ 19 سے 26 ارب ڈالرز کے نقصان کا تخمینہ۔ چینی ٹرانس شپمنٹ سے امریکہ میں تقریباً 4.5 لاکھ ملازمین متاثر ہوئے۔ رپورٹ ستمبر میں چینی صدر کے متوقع دورہ واشنگٹن سے قبل جاری کی گئی۔ صدر ٹرمپ نے بھی وائٹ ہاؤس کی دی گریٹ ٹرانس شپمنٹ اسکیم رپورٹ جاری کر دی۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے استعفیٰ ٹرمپ سے دل برداشتہ ہونے پر دیا۔ جنوبی افریقہ میں ایرانی سفارت خانے کا دعویٰ، کیرولین لیوٹ کی ناخوشگوار موڈ میں تصویر شیئر کر دی۔ کہا کہ دھوکہ بہت برا ہوتا ہے جب آپ کا باس دھوکہ دے اور آپ کو خطرے میں بھیجے۔ باس فوڈ ٹرک میں راہ فرار اختیار کرے تو رفاقت کی امیدیں ختم ہو جاتی ہیں۔ مزید کہا، آپ قاتل سے اس سے زیادہ توقع نہیں کر سکتے۔ کیرولین لیوٹ نے استعفیٰ دے کر اچھا کام کیا۔ وائٹ ہاؤس نے کیرولین لیوٹ کے متعلق ایرانی سفارت خانے کے بیان کو غلط قرار دے دیا۔ کہا کہ کیرولین لیوٹ ترکی کے دورے پر صدر ٹرمپ کے ساتھ تھی ہی نہیں۔ واشنگٹن کی اولین ترجیح تیل کی قیمتیں کم رکھنا ہے، دوسری ترجیح ایران کو جاری ہتھیاروں سے روکنا ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کہتے ہیں، ایران کے حوالے سے صورتحال غیر یقینی اور پیچیدہ ہے۔ ایرانی بعض اوقات غیر متوقع طرز عمل اختیار کرتے ہیں۔ ایران اپنے پہلے کیے گئے وعدوں پر قائم نہیں رہتا۔ خطے کی موجودہ صورتحال پر گہری نظر ہے۔ قطر کی ایرانی پائلٹس کو حراست میں رکھنے کی تردید۔ قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایرانی پائلٹس نے رواں سال قطری فضائی حدود کی خلاف ورزی کی تھی۔ قطری امدادی ٹیموں کو ایک پائلٹ کی باقیات ملی ہے۔ ایران نے قطر پر 3 ایرانی پائلٹس کو حراست میں لینے کا الزام لگایا تھا۔ ریڈ کراس سے پائلٹس کی رہائی کے لیے اقدامات کا مطالبہ۔ حوثی حملوں کے بعد یمن کے بندرگاہ المخا بندرگاہ پر آپریشن معطل، تجارتی اور بحری سرگرمیاں روک دی گئیں۔ حملوں میں بندرگاہ کو 25 سے زائد میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا، 7 افراد ہلاک اور تقریباً $16 ملین کا نقصان ہوا ہے۔ مکہ معاہدے میں مصر کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کی تصدیق، کہا کہ ہماری ترجیح یورپی یونین نہیں، یورپ وہ ہے جو ناکامی سے دوچار ہوتا ہے۔ صدر ایردوان نے کہا کہ آپ نے ہرمز کی بندش کسی کے مفاد میں نہیں اور اسے دوبارہ کھولنا ترجیح ہونی چاہیے۔